अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ईगल आई उर्दू के फेसबुक पेज के साथ मैं हूं दरिया खान अंगारिया। इस वक्त हम मौजूद हैं विंदर पुलिस स्टेशन में, जहां पर जो गुज़िश्ता रक्षा वालों ने जो मुज़ाहरा किया था तहसील इंतज़ामिया के ख़िलाफ़, तो उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमा दर्ज हुआ है आज यहाँ पर जो जो जिनकी गिरफ़्तारी अमल में लाई गई है रक्षा मुज़ाहरीन की, और जो विंदर के मुअज़्ज़िन हैं उनके साथ यकजहती के लिए इस वक्त विंदर की बड़ी तादाद में आवाम और मुअज़्ज़िन मौजूद हैं। तो आइए इनसे जानते हैं कि क्या इनका मौक़िफ़ है और गिरफ़्तारी के हवाले से अपना क्या मौक़िफ़ देते हैं। तो जानते हैं सही कामरेड सलीम साहब से। जी सही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इस मुल्क में तहरीर, तकरीर और एहतजाज के आइन हमें इजाज़त देता है। जब लोग पुरअमन एहतजाज कर रहे होते हैं तो उनके मुतालबात को सुना भी जाता है और सब्र व तहम्मुल के साथ ये मसला हल किया जा सकता था, मगर इंतज़ामिया ने जल्दबाजी में आकर जो गरीब रक्षाबान हैं और उनके साथ सियासी पार्टियों के जो लोग थे, शायद वहाँ पे खड़े थे या उनके साथ इज़हार हमदर्दी कर रहे थे, उनके ख़िलाफ़ ये मुकदमा दर्ज करना, उन्हें गिरफ़्तार करना, मैं समझता हूँ इंतहाई गलत इक़दाम है। इस तरह इंतज़ामिया को नहीं करना चाहिए था और इसके अच्छे नताइज इस तरह की चीज़ों के बरामद नहीं होते। कामरेड साहब, कौन कौन से मुकदमात जो है इनके ऊपर लगाए गए हैं? अभी मैंने तो FIR नहीं देखी, वैसे शुनीद में आया कि इसमें एंटी टेररिस्ट जो एक्ट है वो भी लगाया गया है। अगर ये चीज़ है तो ये बहुत ही बुरी चीज़ है कि आप सियासी लोगों पे, सियासी कारकुनों पे या आम मज़दूरों पे, रक्षाबानों पे अगर इस तरह के आप दफ़ात लगाएंगे तो फिर लोगों में मज़ीद, क्योंकि बलूचिस्तान पहले ही जला हुआ है, इस तरह की चीज़ें होने से मज़ीद नफ़रतें बढ़ेंगी, मज़ीद लोग जज्बाती होंगे और इस तरह की चीज़ें मुल्क के और इलाके के मफाद में नहीं है। मीर आलम साहब, आप यहाँ जमीयत के एक अहदेदार हैं, तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि जमीयत के जो जो आपके कारकुनान और जब आपके अहदेदार गिरफ़्तार हुए हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? रक्षा बानों की जो गिरफ़्तारी हुई है, इस हवाले से आप अपना क्या मौक़िफ़ देंगे? सर, आए दिन से आप सबको पता है कि रक्षा वालों को इंतज़ामिया रोज़ थ्रेट कर रहे हैं, बल्कि उनको स्टैंड की जो जगह है वहाँ इनको रहने नहीं जा रहे हैं। वहाँ उनके रक्षे खड़े होते हैं, उनकी हवाएं निकाली जाती है, वहाँ से इनको घसीटा जाता है कि आप यहाँ से नहीं, यहाँ इस पे नहीं खड़े रहें। कहाँ जाए ये लोग और ये रक्षे और ये क्या कहते हैं गरीब लोग, या इनका गुज़र बसर इसी रक्षे पे है। सुबह निकलते हैं, शाम तक अपने बच्चों के पेट के लिए कुछ न कुछ करेंगे। और इनको और इंतज़ामिया AC असिस्टेंट कमिश्नर जो एक ज़िम्मेदार इंतज़ामिया के सरबराह डिवीज़न के, वो इस रक्षा वालों के साथ अनबन में पड़े, तो मेरे ख्याल में इस मुल्क का खुदा हाफिज़ इसमें क्या बनेंगे और आम शहरी के फिर क्या, और एक इज़्ज़तदार बंदे के लिए यहाँ रहना मेरे लिए मुश्किल है। मेरे ख्याल में तजावज़ आप सबके सामने है, तजावज़ हर जगह में आप लोगों को नज़र आ रहे हैं, पूरे डिस्ट्रिक्ट में आपको नज़र आ रहे हैं, मगर ये है कि बदबख्ती यही है कि हर वक्त रस्सी टूटती है तो गरीब पे, तो गरीब यही रक्षे वाले हैं कि इन इंतज़ामिया और असिस्टेंट कमिश्नर तहसीलदार साहब के जो ताकत थे रक्षा वालों के ऊपर, तो इसमें जमीयत उलमा इस्लाम ने इसके शदीद मुखालफत और मज़म्मत करते हैं। और बाकायदा आज के जो गिरफ़्तारी हैं, जो जमीयत उलमा इस्लाम के जो ज़िम्मेदार दोस्त हैं, वो सब ने इसी हवाले रक्षाबानों के साथ, बल्कि एहतजाज जो उनके साथ पहले भी किए थे, आज गिरफ़्तारी भी उनके साथ आए हैं। सब ने गिरफ़्तारियाँ दी है ताकि रक्षा वालों के साथ ये नाइंसाफ़ियाँ नहीं हो जाएँ। ये आप लोगों के सब के मेरे ख्याल में नोटिस में है, नोटिस में आना चाहिए सर। तो अब अगला आपका क्या लाएअमल होगा? आप लोगों ने तो गिरफ्तारी तो दे दी, आप लोग के कारकुनान ने, तो आगे अब क्या आप लोग का लाएअमल होगा इस हवाले से? ये तो हमारे एहतजाज, हमारे हक, हम आगे इसको बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। जब तक ये मामला हल नहीं होंगे, यहाँ तक लोगों को ये सहूलत नहीं दी जाएगी और रक्षा वालों के साथ और आम आवाम के साथ यही उनका रवैया रहेगा, हम इसके मुखालफत करेंगे और पहले भी किए हैं, इंशाल्लाह हम करते रहेंगे। इसमें हम इंशाल्लाह अपना एहतजाज भरपूर अंदाजे में आगे बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जो जमीयत उलमा इस्लाम के विंदर के जो रहनुमा हैं मौलाना उमर आदिल साहब, उनसे जानते हैं। जी मौलाना साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं यही कहूँगा कि हमारी बदकिस्मती है कि एक पुरअमन इलाके को ये खामखा इंतज़ामिया जानबूझकर इसको पुरतशद्दुद बनाना चाहती है। बलूचिस्तान पूरा जल रहा है, पूरे बलूचिस्तान के हालात इनके सामने हैं। खुशकिस्मती से ये कुछ इलाके बचे हुए थे इन हालात से जो पुरअमन हैं, लेकिन पता नहीं क्या चक्कर है कि हमारी इंतज़ामिया खुद इन हालात को जानबूझकर ख़राब करना चाहती है। तो ये एक सरबी
اسلامی جمہوریہ پاکستان. جمہوریت کی معنی کیا ہے؟ احتجاج کرنا، پرامن طریقے سے اپنے حق کے لیے میدان میں آنا، روڈ پہ آنا، یہ ہمارا حق ہے. اور پھر ان لوگوں نے، غریب لوگ ہیں، رکشہ بانے، بالکل مزدور لوگ ہیں، آخر یہ میدان میں کیوں آئے؟ آخر ان کو کوئی تکلیف ہوگی، کوئی مسئلہ ہوگا تبھی تو آئے ہیں. کس کو لاچار ہے کہ خامہ کا روڈ پہ کھڑا ہو جائے؟ تو ان کو تکلیف یہ ہے کہ ان کو بار بار پولیس والے تنگ کرتے ہیں، ان کے ٹائر پنچر کرتے ہیں، رکشے والوں کو تنگ کرتے ہیں، ان کو کھڑا نہیں ہونے دیتے ہیں. ان لوگوں نے پہلے بھی مذاکرات کیے ہیں، کافی طور پر کوشش کی ہے کہ مسئلہ حل نکلے، لیکن جب حل نہ نکلا تو ان لوگوں نے اپنا ایک جمہوری حق ادا کیا ہے، میدان میں آئے. اور جمہوری حق ادا کرنے پر ان پر دہشت گردی کے دفعات لگائے گئے ہیں. آخر اتنا بڑا ظلم کون سی دہشت گردی ہے؟ رکشے والے دہشت گردی کرتے. میں سمجھتا ہوں کہ پولیس انتظامیہ جان بوجھ کر یہ دہشت گردی کر رہی ہے. اگر لیویز ہے یا پولیس ہے، جو بھی جس نے بھی کیا ہے، تو میں کہتا ہوں کہ سب سے پہلے FIR جو ہے اس کو ختم کیا جائے. مذاکرات بھی ہم ان کے ساتھ تب کریں گے جب FIR ختم ہوگی. FIR اگر ختم نہیں کرتے ہیں تو پھر ہمارا احتجاج بھی رہے گا، بلکہ ہم جیل برو تاریخ آج سے شروع کر رہے ہیں. پہلے تو ہم تحصیل سونمیانی کی سطح پر جیل برو تاریخ کریں گے. اگر مسئلہ حل نہیں ہو تو ہم ضلعی سطح پر اس کو لے جائیں گے. ضلعی سطح پر بھی مسئلہ نہیں ہے تو ہم صوبائی سطح پر بھی لے جائیں گے. ہم جماعتیں ہمارے ساتھ، ایک اکیلا کو یہ رکشہ باندھنا بھی نہیں ہے. اب انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام ہے. جمعیت علماء اسلام ہر ظالم کے خلاف بغاوت، ہر مظلوم کی حمایت میں ہمیشہ کھڑی ہے. اور آج بھی الحمدللہ سب سے پہلے جمعیت آگے آئی ہے. جب یہ میدان میں آئے تو سب سے پہلے جمعیت کے کارکن کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. میں اگرچہ دور تھا، نہیں پہنچ سکا، لیکن ہمارے جماعتی ساتھی پہنچے، میں ان کو جماعت کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اب انشاءاللہ میں ضلعی نائب امیر کی حیثیت سے میں ان کو یقین دہانی کراتا ہوں کہ پہلے تحصیل سطح پر ہم احتجاج ریکارڈ کرائیں گے. اگر مسئلہ حل نہیں ہوا تو ہم ضلعی سطح پر اور ضلع سے لے کر صوبہ اور مرکز تک ہم لے جائیں گے انشاءاللہ. ایسے ان کو تھوڑی چھوڑیں گے کہ ہمارے کارکن اسے جیل میں سڑکے رہیں گے اور ہم بیٹھے رہیں گے. تو اس وقت امیر صاحب آپ لوگ بڑی تعداد میں جو یہاں پر تھانے میں موجود ہے، جو قائدین بھی ہیں آپ لوگ کے ساتھ، کارکنان بھی اس وقت ہمارے عقب میں جو موجود ہیں ہم لوگ دیکھ رہے ہیں. تو کیا آپ لوگ سب اس وقت گرفتاری دینے کے لیے آئے ہیں؟ جی ہم سب گرفتاری دینے کے لیے آئے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ابھی ہم سب کو گرفتار کریں اور یہ اپنا شوق پورا کر لیں، پھر انشاءاللہ دیکھا جائے گا. بہت شکریہ امیر صاحب. جی امین بھائی سے جانتے ہیں کہ امین اس حوالے سے کیا کہیں گے. دیکھیں، میرا تعلق ایک سیاسی جماعت سے اور نیشنل پارٹی کے ساتھ ہے. یقیناً وندر کی تاریخ میں یہ ایک پہلا واقعہ ہے. وندر میں آج تک اس طرح کا واقعہ کبھی پیش نہیں آیا. ایک سیاسی کارکن اور رکشے والوں کے ساتھ اور ریڑھی بانوں کے ساتھ دہشت گردی کے دفعات استعمال کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ اسسٹنٹ کمشنر اور موجودہ تحصیلدار جو رنگ روٹ ہیں ان کے لیے ان کو سوچنا چاہیے تھا. ان کے لیے میں سمجھتا ہوں، بلکہ سوچنا کیا، شرم کا مقام ہے کہ ادھر وندر میں ڈسٹرکٹ کونسل کی 14 ایکڑ اراضی ہے، 14 کی 14 ہی قابض ہیں، اس پر سب کے سب قابض ہیں. لیکن نہ تو یہاں پر رکشے والوں کو کوئی سہولت دی جا رہی ہے، نہ ریڑھی بانوں کے لیے کوئی مارکیٹ بنائی جا رہی ہے، نہ مچھلی فروشوں کے لیے کوئی مارکیٹ بنائی جا رہی ہے، نہ سبزی فروشوں کے لیے کوئی مارکیٹ بنائی جا رہی ہے. جب آپ کے پاس 14 ایکڑ اراضی موجود ہے تو آپ ان کو کیوں الٹرنیٹ جگہ نہیں دے سکے؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ لوگ پرامن اپنا جمہوری حق استعمال کر رہے تھے، ان کو جو ہے اس طرح اکسانے کی کوشش کی گئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وندر اور لسبیلا و حب کے حالات خراب کرنے کے لیے یہ سازش رچائی گئی ہے. یہ ایک منظم پلان بنایا گیا ہوا ہے کہ ایک سیاسی کارکن مولوی سکندر صاحب، جن کو آپ جو ہے وہ آپ کبھی ان کے جو تلاشی لے لیں تو میں سمجھتا ہوں ان کے جیب میں جو ہے وہ ناخن کاٹنے والا ناخن کٹ بھی نہیں ہوگا. تو کل SHO صاحب جو وہاں پر آئے ہیں انہوں نے یقین دہانی بھی کروائی تھی کہ آپ کے مطالبات ہم منظور کریں گے، اور جو آپ لوگ کے مطالبات ظاہر ہے وہ جائز تھے، تبھی تو SHO صاحب انہیں ایکسیپٹ کر کے وہاں سے آپ لوگ کے وہاں سے اٹھ کے گئے اور آپ لوگ کے یقین دہانی پر روڈ کھلوایا. تو پھر کیا معاملات ہوئے کہ ایک دن بعد ان تمام کے اوپر جو دہشت گردی کے جو مقدمات درج ہوئے، تو کیا وجہ تھی؟ کل کیا یہ جو مقدمہ جو روڈ بند تھا اس وقت یہ دہشت گرد نہیں تھے جو ایک دن کے بعد ان کو دہشت گرد قرار دیا گیا ہے؟ دیکھیں، اس سوال کا جواب تو میرے خیال سے بہتر انداز میں پولیس انتظامیہ خود ہی دے سکتی ہے کہ آیا ان کے اوپر ایسا کون سا پریشر آیا کہ دن کو آپ کو بھیجا گیا کہ آپ جن کے ساتھ نیگوسیشن کریں، مذاکرات کریں. پھر جب مذاکرات ہوئے 2 دن کا ٹائم مانگا گیا کہ 2 دن کے اندر اندر ہم جو ہے وہ رکشہ والے اور دیگر جو غریب لوگ ہیں ان کے ساتھ ہم بیٹھ کر ان کے لیے ان کے مسائل حل کریں گے. تو اس کے بعد اچانک رات کو جو ہے وہ رات کی تاریخی میں پھر سے اسسٹنٹ کمشنر اور تحصیلدار فورسز کے ساتھ آئے اور انہوں نے جو اپنی اپلیکیشن سبمٹ کی کہ یہاں پر ہمیں جو ان سے خوف ہے. آیا ان کے ساتھ جب ایک نیگوسیشن ہو چکے، رستے کھل چکے، معمولات زندگی بحال ہو چکی، آیا اس طرح سے تو کوئی شہر تو بند نہیں تھا،
ना ही आज भी आप देखें जिस जगह पर ये वाक़या हुआ, एहतजाज हुआ, आप वहाँ से दुकानदारान से पता कर सकते हैं, आप वहाँ के जो दीगर कारोबारी लोग हैं उनसे पता कर सकते हैं, उनसे मालूमात ले सकते हैं। मीडिया है, आजकल सोशल मीडिया का दौर है, वहाँ से किसी से आप पूछ सकते हैं। तो अगर किसी का इन एहतजाज तहरीक वाले दोस्तों से अगर किसी का 1 रुपये का नुकसान है तो मैं समझता हूँ ये नुकसान हम सारे दोस्त जो है वो हम बखुशी हम एक्सेप्ट करने के लिए तैयार होंगे कि जो है वो इंतज़ामिया अपनी जगह पर दुरुस्त थी, हम दहशतगर्द हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये इंतहाई काबिल मज़म्मत वाक़या है और दिलखराश वाक़या है। सियासी कारकुनों के ख़िलाफ़ इस तरह की हरकत करना यकीनन सियासी तहरीकें कभी भी नहीं रोक सकती, और एक सियासी जमात के साथ इस तरह का नारवा सलूक इख्तियार करना, ये तहसीलदार साहब को और मैं समझता हूँ असिस्टेंट कमिश्नर साहब को सस्पेंड करके जो है इनको इस वाक़े की जो है एक इंक्वायरी बिठाना चाहिए, और फिलफॉर होम सेक्रेटरी को जो है इस जो वाक़े में मुलविस लोग हैं, जिस तरह इन्होंने FIR हमारे इन गरीब लोगों के साथ, गरीब मजदूर और धेकान और रक्शे वालों के साथ और सियासी कारकुनों के खिलाफ जो की हुई कार्रवाई है उसको फिलफॉर इस FIR को वापस लेकर इंक्वायरी बिठाई जाए। तब तक इस असिस्टेंट कमिश्नर और जो है वो तहसीलदार को सस्पेंड किया जाए, वरना फिर ये एहतजाज जो है वो PDM की सतह पर हम सारी से जमातें मिलकर इस तहरीक का आगाज़ करेंगे, जब तक ये गुंडागर्दी अब किसी सूरत में हम नहीं मान सकते हैं। इस शहर के मसाइल हम मिल बैठ कर हल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रक्षा यूनियन कौंसिल की तरफ से मैं अपील करना चाहूँगा अपने आला हुकाम से कि हम मज़दूर लोग डेली सुबह को यहाँ आते हैं, जो 200-400-500 रुपये जो दाढ़ी हमारी लगती है उसे अपने बच्चों के लिए रोटी लेके जाते हैं, तो आए रोज़ ये हमें तंग करते हैं। मैं अपील करूँगा कि खुदारा इनको समझाया जाए। अब गरीब लोग कहाँ से अपने बच्चों को, अभी 2 दिन से हमारे रक्शे बंद पड़े हुए, हम 2 दिन से रोज़गार से महरूम हैं, तो मैं आला हुकाम से यही अपील करना चाहूँगा कि हमारे रोज़गार का कुछ ख्याल रखा जाए, और इन जो साहिब हैं, जो यहाँ तहसीलदार है, असिस्टेंट कमिश्नर हैं, इनको पाबंद किया जाए कि हम मजलूम को तंग ना करें। शुक्रिया।